अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे, बिल्कुल खैरियत से होंगे। जैसा कि आज आप सबको मालूम है कि हमारा 24वां रोज़ा है माशाअल्लाह से, और आज मगरिब के बाद जो हमारी शब लगेगी वो लग जाएगी 25वीं शब, यानी कि आज हमारी तीसरी ताक रात है। हमने तो अपनी ताक रातें बहुत अच्छी गुजारी हैं, हमने खूब इबादतें की हैं, दिल लगा के अल्लाह से गिड़गिड़ा के हमने दुआएं की हैं अपने बच्चों के लिए, अपने घर के हर फर्द के लिए। और आज भी हम खूब इबादत करेंगे और खूब इबादत करके अल्लाह के हुजूर हम रोएंगे, अपने गुनाहों की मुआफ़ी तलब करेंगे। ना जाने शायद आज ही की रात शब कदर की रात हो। हमें ये 5 ताक रातों में शब कदर की रात तलाश करनी होती है, तो दिल लगाकर इबादत में अपने वक्त को लगाइएगा। स्पेशल सी एक छोटी सी दुआ है जो लेके आपके सामने आई हूँ, पहले वो समाअत फरमा लीजिए। मुझे इश्क है तेरी ज़ात से, मेरी बात है तेरी बात से, मुझे अपने दर से नवाज दे इनाम की सौगात से। मौला तू रहीम है, तू करीम है, तू अलीम है, तू हलीम है, तेरी हमदेला हद मुंतहा, तेरी ज़ात बाला सिफात है। मैं सग़ीर हूँ तू कबीर है, मैं गरीब हूँ तू अमीर है, मेरा और नहीं कोई आसरा, मुझे तू बचा आफात से। मुझ मती की है ये आरज़ू, मेरे तन की है ये जुस्तजू, हो जब भी कोई गुफ्तगू, करूँ इब्तिदा तेरी ज़ात से। सुभान अल्लाह। बेशक हमें हर वक्त उठते बैठते चलते फिरते अल्लाह ताला के हुजूर अपने गुनाहों की मुआफ़ी तलब करनी चाहिए, अपने दिल को हमें नरम रखना चाहिए, अपने दिल की सख्ती को दूर कर दें। और खुदा के लिए जिस किसी के भी वालिदैन हयात हैं और आप अपने वालिदैन से किसी भी वजह से नाराज़ हैं, तो जाएं, अभी सुनहरी मौका है, अपने वालिदैन को अपने आप से राज़ी कर लें, अपने वालिदैन से मुआफ़ी मांग लें। क्योंकि अगर आपके वालिदैन हयात हैं और आपकी नाराज़गी की वजह से आप उनसे मिल नहीं रहे हैं, या उनकी किसी बात की वजह से आपने उनसे क़त्अ ताल्लुक़ किया हुआ है, तो आप यकीन कीजिए आप कितनी भी इबादत कर लें, आप रमज़ान शरीफ के पूरे रोज़े रख लें, आप एतिकाफ़ पूरा कर लें, लेकिन अल्लाह ताला को आपकी ऐसी इबादत की कोई ज़रूरत नहीं है जिसमें आपके वालिदैन आपसे राज़ी नहीं हैं। तो कोशिश कीजिए, प्लीज़ इस बात को बहुत सीरियस लीजिए और जाके मुआफ़ी तलब कर लीजिए। मुझसे किसी ने सदक़तुल फ़ितर के बारे में पूछा था, तो उसका छोटा सा मैं आपको बयान देना चाहती हूँ कि सदक़तुल फ़ितर आखिर में है क्या। तो सदक़तुल फ़ितर के मायने रोज़ा खोलने के हैं। अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर रमज़ानुल मुबारक के ख़त्म होने पर रोज़ा खुल जाने की खुशी और शुक्र के तौर पर, और रमज़ानुल मुबारक के रोज़ों में होने वाली कमी कोताही के कफ़ारे के तौर पर एक सदका मुकर्रर किया है, उसे सदक़तुल फ़ितर कहते हैं। आप चाहे रोज़ा रखें या ना रखें, सदक़तुल फ़ितर आपको लाजमी देना होगा। घर के हर फर्द का फ़ितरा निकाला जाता है। अब चाहे आपके घर में एक दिन का बच्चा भी मौजूद हो, उसका भी आपको फ़ितरा देना है। अब फ़ितरे की रकम होती कितनी है उसके बारे में भी ज़रा गौर से समाअत फरमा लीजिए, और प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। जब तक आप पूरी वीडियो नहीं देखेंगे आपको आपके सवाल का जवाब नहीं मिलेगा। जो भी आटा हम खाते हैं उसकी जो असल कीमत चल रही होती है वो 2.25 किलो आटे के हिसाब से आपको निकालनी होती है। अब जो आटा मैं अपने घर में इस्तेमाल करती हूँ, मैं खाती हूँ, उस आटे की कीमत 2.25 किलो आटे के हिसाब से निकलती है 320 रुपये। अगर मैं अपना फ़ितरा दूंगी, अपने घर के और अफराद का फ़ितरा दूंगी, तो मैं हर फर्द का फ़ितरा 320, 320, 320 करके दूंगी। अब चाहे मेरे घर में एक दिन का बच्चा भी मौजूद हो, तो मुझे उसका भी 320 रुपये के हिसाब से फ़ितरा निकालना है। आ गई होगी बात आपको समझ में, मतलब जो जिस किस्म का भी आटा आप खाते हैं। अच्छा, अब बाज़ लोग जौ का इस्तेमाल करते हैं, जौ का भी आटा होता है, जौ को इस तरह भी इस्तेमाल करते हैं, खाया जाता है। तो उसके जो एक फ़र्द के आटे की कीमत, उसके जो एक फ़र्द के फ़ितरे की रकम निकलेगी वो निकलेगी 800 रुपये। जौ की जो कीमत है वो है एक फ़र्द के फ़ितरे की कीमत 800 रुपये। अगर आपके घर में 4 अफराद मौजूद हैं तो आपने चारों अफराद का फ़ितरा 800, 800, 800, 800 करके देना है। ये नहीं सोचना कि सिर्फ 800 रुपये निकाले और आपका फ़ितरा अदा हो जाएगा, नहीं, आपने हर फ़र्द के अलग करके पैसे निकालने हैं। जो लोग खजूर अफोर्ड कर सकते हैं, क्योंकि सारे ही लोग ऐसे नहीं हैं
جو کم حیثیت ہوں. ماشاءاللہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے بے حساب دیا ہے، بہت زیادہ نوازا ہے. تو وہ لوگ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں، وہ یہ کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ فطرے کے ذریعے کسی کی مدد ہو جائے گی، کسی غریب کی، کسی یتیم کی مدد ہو جائے گی. تو وہ لوگ کوشش کرتے ہیں کہ ہم اچھی خاصی فطرے کی رقم نکال دیں. تو جو لوگ کھجور کو افورڈ کر سکتے ہیں ان کا ایک آدمی کا جو فطرہ بنے گا وہ بنے گا 2800 روپے، یعنی کہ 2800 روپے. اب جو لوگ کشمش کو افورڈ کر سکتے ہیں ان کا جو ایک آدمی کا فطرہ نکلے گا وہ نکلے گا 6400 روپے. 6400 روپے ایک فرد کا فطرہ نکلے گا. تو بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو صاحب حیثیت ہیں. پھر یہ میں بات اپنی ریپیٹ کروں گی، اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا دیا ہے اور آپ اتنے صاحب حیثیت ہیں کہ آپ اپنے سے کم تر لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں، تو فطرے کی رقم آپ کسی ایسے فرد کو دیجیے جو اس کا مستحق ہو، جو آپ سے حیثیت میں کم ہو، آپ کے اپنے رشتہ داروں میں ہوں ایسے لوگ، تو آپ ان کو یہ فطرے کی رقم دیں. نہ کہ جو پیشہ ور فقیر ہوتے ہیں ان کو تو ویسے ہی دینا نہیں چاہیے. جو پیشہ ور فقیر ہوتے ہیں ان کے پاس تو ویسے ہی بہت کچھ ہوتا ہے، لیکن آپ اس کو دیں جو مستحق ہے. مستحق میں کون لوگ آ جاتے ہیں؟ آپ کے گھر میں کام کرنے والی ماسی، وہ بیوہ عورت جو اپنے بچوں کی کفالت اپنے ہاتھوں سے کر رہی ہے، اس کا کوئی سہارا نہیں ہے، اس کے گھر میں کوئی کما کے دینے والا نہیں ہے. تو آپ کوشش یہ کریں کہ فطرے کی رقم اس کو دیں. اور فطرے کی رقم کوشش کیجئے کہ عید کی نماز سے پہلے آپ فطرے کی رقم نکال دیں. بعض لوگ کہتے ہیں کیا ہم رمضان کی آمد سے پہلے فطرہ دے سکتے ہیں؟ دے تو سکتے ہیں، لیکن آپ لوگوں کو جیسے پتہ ہے کہ یہاں پہ ہماری جو غذائیں ہیں، ہماری جو چیزیں ہیں کھانے والی، ان کی قیمت کبھی چڑھ جاتی ہے اوپر، کبھی ایک دم نیچے اتر جاتی ہے. مطلب کبھی آٹا 120 روپے کلو مل رہا ہوتا ہے، پھر 125 پہ آ جاتا ہے، پھر 130 پہ آ جاتا ہے. ابھی یہی سب چل رہا ہے. تو اس کے حساب سے جو ہے پھر وہ پریشانی ہوتی ہے. جو اس وقت ابھی چل رہا ہے وہ 2.25 کلو آٹے کی جو قیمت چل رہی ہے وہ 320 روپے ایک فرد کی چل رہی ہے. میں نے بہت کوشش کر کے آج کی یہ ویڈیو بنائی ہے. اگر اس ویڈیو کے درمیان میں سے کوئی کمی ہو گئی ہو، کوئی کوتاہی ہو گئی ہو تو یہ غلطی ہوگی پھر میری، لیکن پھر میں کوشش کر کے میں نے اس کے بارے میں آپ کو بتایا ہے اور سمجھ آ گیا ہوگا امید کرتی ہوں. آج تاخرات ہیں، پلیز اپنے دعاؤں میں مجھے بہت یاد رکھیے گا، اور میں اچھی اور نیکسٹ کوشش کروں گی کہ اور اس سے بھی زیادہ کوئی بھی معلومات کی ایسی بات ہے وہ میں آپ لوگوں تک ضرور پہنچاؤں. پلیز آخر میں یہ بات کہوں گی کہ اس سال رمضان شریف ہمیں ملے ہیں. یہ رمضان ہر سال آئیں گے. رمضان کا آگے آنا ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ رک جائے. رمضان المبارک کا مہینہ آپ کی زندگی میں آتا ہے یا نہیں، اس بات کی آپ گارنٹی نہیں دے سکتے. ہو سکتا ہے یہ رمضان ہمارے لیے آخری رمضان ہو، یہ روزے ہمارے لیے آخری روزے ہوں. تو پلیز اپنی زندگی کو اس طرح جیے کہ یہ سوچ کے کہ آج کا دن ہمیں نصیب ہو گیا، کل کا دن ہمیں نصیب ہوگا یا نہیں. ناراضگیوں کو ختم کریں، پیار بانٹیں، محبت بانٹیں، پیار سے خوشی کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہیں. آج تاخرات ہے، کوشش کیجیے گا، عبادت کریں. عبادت کی رات ہے. اللہ کے حضور اپنے چند آنسواں بہائیں گے نا تو اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائیں گے. اور پھر کبھی ان کو ناراض کرنے کی کوشش مت کیجیے گا. یہی کوشش کیجیے گا کہ آپ اچھے کام کریں اور اچھے لوگوں میں شامل ہو جائیں. اجازت چاہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.